स्टॉप दिस हया। वो एकदम झुंझलाया था। तुम क्या ज़रूरत है तुम्हें पूरा पराए मसले में पड़ने की? ज़रूरी तो नहीं है कि पाशा ने अपने भाई को निकाला हो सकता है वो खुद गया हो सकता है इन दोनों के दरमियान कोई सेटलमेंट हो, हज़ार मुमकिनात हो सकती हैं। और हो सकता है उसने खुद अपने भाई को वापस आने से रोक रखा हो। अगर अखबारात इस खबर को उछालेंगे तो अब्दुर्रहमान पाशा की उस खुद साख्ता शोहरत के गुब्बारे से सारी हवा निकल जाएगी। वो बहुत मज़े लेकर बोल रही थी। फिर जहान के तासुरात देखकर अचंभा हुआ। वो बहुत मुस्तरब और खौफज़दा लग रहा था। अब्दुर्रहमान पाशा को कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, फ़र्क पड़ेगा तो उसके भाई को है। बहुत से लोग नई ज़िंदगियाँ शुरू कर लेते हैं, वो खुद ही अपनी पुरानी ज़िंदगी में नहीं लौटना चाहते। इस तरह उसको एक्सपोज़ करके तुम उसकी ज़िंदगी मुश्किल में डाल दोगी। ख़्वाह-मख़्वाह मत पड़ो इन लोगों के मसले में। चलो चलते हैं, मुझे वापस काम पे भी पहुँचना है। वो एकदम ही उठ खड़ा हुआ था। उसके अंदाज़ में वाज़ेह इज़्तिराब था। तुमको अपने दोस्त से नहीं मिलना? जिहान ने रुक कर एक नज़र उसे देखा और फिर नफ़ी में सर हिला दिया। नहीं, फिर कभी मिल लूँगा। मुझे सामान पैक करने में ज़रा वक़्त लगेगा। तुम पोर्ट पर मेरा इंतज़ार कर सकते हो। मैं सामान लेकर सीधी वहीं आ जाऊँगी। मैं तुम्हारे साथ ही चलता हूँ तुम्हारे दोस्त के घर। नहीं, तुम बोर हो जाओगे। मुझे साथ वाली आंटी से कुछ चीज़ें लेनी हैं। वक़्त लग जाएगा। मैं तुम्हें पोर्ट पर मिलूँगी। वो जिहान को आयशे गुल के घर के बाहर लगी ए.आर. पाशा की तख्ती दिखाने की हरगिज़ मुतहम्मिल नहीं थी। ओके, उसने ज़ोर नहीं दिया। वो शाने उचकाकर सर झुकाए नीचे उतरने लगा। वो किसी और बात पे उलझा हुआ लग रहा था। घर आकर उसने जल्दी-जल्दी सामान पैक किया, फ़ोन करके आयशे से माज़रत की और दोबारा आने का वादा करके अब्बा की आमद का बताकर जब वो अपना बैग लिए निहायत उजलत में बंदरगाह जाने के लिए निकली, तो उसे भूल चुका था कि उसका पज़ल बॉक्स ऊपर स्टडी की मेज़ पर पड़ा रह गया है। दोपहर की सुर्खी बुयू कदर की इस सरसब्ज़ दरख्तों से घिरी गली पे छा रही थी। बुलंदोबाला उस्मानी महल के सफ़ेद सुतून सुनहरी रोशनी से चमक रहे थे। अब्दुर्रहमान टाई की नॉट ढीली करता गोल चक्करदार जीने ऊपर चढ़ रहा था। उसके जूतों की धमक पे किचन में काम करती आयशे के हाथ रुक गए। घर में जूतों समेत सिर्फ अब्दुर्रहमान ही घूमा करता था। वो मिडिल क्लास तुर्कों की तरह घर से बाहर कभी जूते नहीं उतारता था, बल्कि इस्तांबुल की हाई एलीट की तरह कालीन पे भी जूते पहन के बहुत तफाखुर से चला करता था। आयशा ने सुबह ही उसे एसएमएस कर दिया था कि हया कल चली गई है और रात में आने भी आ गई थी। वो चाहे तो घर आ सकता है, सो वो आ गया था। उसने जल्दी से सिंक की टोंटी खोली, हाथ धोए और उन्हें खुश्क किए बिना बाहर निकली तो उसे अब्दुर्रहमान बालाई मंजिल की राहदारी के पहले दरवाजे में दाखिल होता दिखाई दिया था। वो स्टडी में जा रहा था। आयशा तेज़ कदमों से उसके पीछे जीने चढ़ने लगी। स्टडी रूम का दरवाज़ा पूरा खुला था। अब्दुर्रहमान एक बुक शेल्फ के सामने खड़ा किताबें उलट-पलट कर देख रहा था। अस्सलाम वालेकुम, उसने चौखट पर रुककर सलाम किया। वालेकुम अस्सलाम। वो हाथ में पकड़ी किताब के सफ़े पलट रहा था। वो इतने दिन बाद घर वापस आया था मगर उसका अंदाज़ वैसा ही था। तुम कब आए? अभी। वो किताब रखकर स्टडी टेबल की तरफ आया और दरवाज़ा खोलकर अंदर रखी अशिया इधर-उधर करने लगा। क्या ढूँढ रहे हो? आयशा को बेचैनी हुई। कुछ पेपर्स थे और एक किताब भी। वो अब घुटने के बल ज़मीन पर बैठा निचली दराज़ खोल रहा था। तुम अभी तक मुझसे नाराज़ हो? वो उदासी से बोली। नहीं, वो बिना पलटे बोला था। मेरा वो मतलब नहीं था, मैंने जो कहा था आने के लिए कहा था। इतना अरसा हो गया है मगर तुमने उस दिन के बाद मुझसे कभी ठीक से बात नहीं की। आयशा मेरे मामलात में मत बोला करो। उसने मुड़कर एक सख्त निगाह आयशा पर डालकर कहा और वापस पलट गया। तुमने अपनी दोस्त को मेरे सो कॉल्ड भाई के बारे में बताया है ना? उसने मुझे खुसूसन ये बताने के लिए फ़ोन किया था। तुम्हें ये नहीं करना चाहिए था। मैं तुम्हारे हुक्म की पाबंद तो नहीं अब्दुर्रहमान, आयशा ने नरमी से मगर खफा लहजे में कहा। बहारे ने हमारी लड़ाई का जिक्र किया तो मैंने पूरी बात बता दी। इससे क्या होता है? आने किधर हैं? वो अपनी टेबल पर रखी किताबें उठा कर कुछ ढूंढ रहा था। वो सो रही हैं, वो कहकर पलट गई। जाते हुए उसका चेहरा सख्त खफा और उदास था। वो चली गई तो अब्दुर्रहमान ने पलट कर देखा, फिर बरहमी से सर झटका। ये लड़की मरवाएगी उसे किसी दिन। सुर्ख जिल्द वाली किताब एक फ़ाइल तले रखी थी। उसने गहरी सांस लेकर किताब उठाई। उसके अंदर वो कागज़ात पड़े थे जो उसने पहले वहाँ रखे थे। किताब उठाकर वो पलटने ही लगा था कि उसकी निगाह एक शय पर रुक गई। वो एक स्याही माइल पज़ल बॉक्स था जिसके चारों अतराफ जली हुई लगती थी। वो उन पे सुनहरी हुरूफ उभरे हुए थे। अब्दुर्रहमान ने किताब वापस रखी और आहिस्ता से वो बॉक्स उठाया। फिर उसको उलट-पलट कर वो सतूर देखने लगा। एक शेर तले कोट बार के 6 चौखटे बने थे और उनमें मुतफ़र्रिक़ हुरूफ उभरे हुए थे।
وہ باکس پکڑے باہر آیا۔ عائشہ اسی وقت کچن سے نکلی جب وہ سیڑھیاں اتر رہا تھا۔ عبد الرحمن نے نامحسوس انداز میں باکس والا ہاتھ پیچھے کر لیا۔ عائشہ نے اسے نہیں دیکھا تھا، وہ سیدھی اپنے کمرے میں چلی گئی۔ وہ راہداری سے گزر کر پچھلے دروازے سے ہوتا ہوا عقبی باغیچے میں آ گیا۔ وہاں کونے میں عائشہ کی ورک ٹیبل رکھی تھی جس پر بہارے کوئی کلرنگ بک رکھ کے رنگ بھر رہی تھی۔ بہارے سے وہ آتے ہوئے مل چکا تھا، سو اب اسے آتے دیکھ کر وہ سادگی سے مسکرا دی۔ بہارے، وہ مدھم مسکراہٹ لبوں پر سجائے اس کے قریب آیا اور پزل باکس اس کے سامنے کیا۔ یہ کس کا ہے؟ اوہ، یہ تو حیا کا ہے، وہ یہیں بھول گئی۔ وہ حیرت سے بولی، کل اس کا کزن آیا تھا تو اسے جلدی میں جانا پڑا۔ تمہیں پتہ ہے اس کا کزن بہت ہینڈسم ہے۔ یہ حیا کا ہے؟ عبد الرحمن نے اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے دہرایا۔ ہاں، یہ اسے کسی نے دیا تھا۔ کس نے؟ وہ بنا پلک جھپکے بہارے کی آنکھوں میں دیکھ رہا تھا۔ یہ تو مجھے نہیں پتہ، بہارے نے شانے اچکا دیے۔ کیا یہ عائشہ نے بنایا ہے؟ ہاں، مگر تم اس سے پوچھنا نہیں، اس کے خریدار نے تمہیں بتانے سے منع کیا تھا۔ بہارے کی آواز سرگوشی میں بدل گئی، وہ مسکرا دیا۔ اسی لیے تو میں تم سے پوچھ رہا ہوں، کیا تم اس کو کھول سکتی ہو؟ نہیں، اس کی پہیلی ابھی حیا حل نہیں کر سکی تھی۔ تم کر سکتے ہو؟ بہارے کی آنکھیں چمک اٹھیں۔ شاید، مگر بہارے گل، وہ ذرا سا جھکا اور دھیرے سے بولا، یہ باکس میرے پاس ہے اور یہ بات تمہارے اور میرے درمیان راز رہے گی۔ تم حیا یا عائشہ کو نہیں بتاؤ گی اس بارے میں، ٹھیک ہے؟ ٹھیک، بہارے نے الجھتے ہوئے سر ہلایا۔ مگر تم اس کو توڑنا نہیں، توڑ کر کھولنے سے اس کے اندر کی موجود شے تمہارے کام کی نہیں رہے گی۔ وہ سر ہلا کر واپس پلٹ گیا۔ بہارے اپنی کلرنگ بک چھوڑ کر اس کے پیچھے آئی۔ وہ جب تک اندر آئی عبد الرحمن اوپر جا چکا تھا۔ وہ دبے پاؤں زینے چڑھنے لگی۔ تیسری منزل پہ عبد الرحمن کے کمرے کا دروازہ نیم وا تھا۔ بہارے نے چوکھٹ کے قریب سر نکال کر جھانکا۔ عبد الرحمن پزل باکس الماری میں رکھ رہا تھا۔ الماری کا پٹ بند کر کے اس نے لاک لگایا اور چابی اپنے بیڈ کی سائڈ ٹیبل کی ڈراز میں ڈال دی۔ بہارے جلدی سے پیچھے ہٹ گئی اور بلی کی چال چلتے واپس اتر گئی۔ عبد الرحمن نے وہ باکس کیوں رکھ لیا، اس کا دماغ کچھ بھی سمجھنے سے قاصر تھا۔ ابا آج صبح پہنچے تھے اور وہ اب مرمرہ ہوٹل میں تھے۔ مرمرہ ہوٹل ٹاکسم میں واقع تھا۔ حیا اور ڈی جے نے غریب عوام کی طرح وہ شاندار ہوٹل باہر سے ہی دیکھا تھا۔ اگر ڈی جے ہوتی تو وہ دونوں اس بات کو بہت انجوائے کرتیں کہ ابا اب اسی ہوٹل میں رہیں گے۔ اس کا ڈروم ڈی جے کے بغیر بہت ادھورا سا تھا۔ ڈی جے ابھی تک وہیں تھی، وہ تو جیسے کہیں گئی ہی نہیں تھی۔ حالے نے کل روم بدل لیا تھا، اب وہ ڈی جے کے بنک پر منتقل ہو گئی تھی۔ البتہ ان دونوں نے اس بنک سے ملحقہ میز پہ ڈی جے کی ٹوٹی ہوئی اینک ٹیپ سے جوڑ کر رکھ دی تھی۔ رات انجم باجی اور حالے اسی کے پاس رک گئی تھیں۔ وہ تینوں گھنٹوں ڈی جے کی باتیں کرتی رہی تھیں۔ جب ہم پہلی بار آپ سے ملے تھے تو اسے آپ کے انڈین ہونے پر بہت اعتراض تھا۔ اسے پاکستان کا T20 فائنل میں آخری بال پر مصباح کے آؤٹ ہونے کا بہت دکھ تھا۔ اس نے اس کے بعد کرکٹ دیکھنی ہی چھوڑ دی تھی۔ بعض دکھ اصل واقعات سے بڑے ہوتے ہیں، جیسے ڈی جے کی محبت سے ڈی جے کا دکھ بڑھ گیا تھا۔ اور استقلال اسٹریٹ میں جب اس کے اور حالے کے پاس بہت سے واقعات تھے، وہ یادوں سے نکل کر جب سوئیں تو صبح دیر سے اٹھیں۔ آج چھٹی تھی اور اب اسے ابا سے ملنے جانا تھا، سو وہ اسی لیے تیار ہو رہی تھی۔ جو گہرا سبز فراک اس نے پہنا تھا، یہ وہی تھا جو ڈی جے کے ساتھ آخری دفعہ پھپھو کے گھر پہن کر گئی تھی۔ بالکل پاکستان کا جھنڈا لگ رہی ہو۔ کچھ یاد کر کے وہ اداسی سے مسکرائی اور پرفیوم اٹھایا۔ ابھی اس نے اسپرے نوزل پر ہاتھ رکھا ہی تھا کہ بہارے کہیں آس پاس سے چیخی، یہ کیا کر رہی ہو؟ اچھی لڑکیاں اتنا تیز پرفیوم لگا کر باہر نہیں جاتیں۔